अस्सलाम वालेकुम, माई सेल्फ आमिर शहजाद फार्मासिस्ट। आज हम बात करेंगे कि अगर आपको खून की कमी रहती है या आपने टेस्ट करवाया है जिसमें आपकी जो हीमोग्लोबिन की वैल्यू है वो मर्दों में 13 से कम आई है या फीमेल्स में यानी ख़वातीन में 11 से कम आई है, तो यकीनन आपको आयरन की डेफिशिएंसी हो सकती है, जिसकी जो कुछ मैं सबसे पहले अलामात बता दूं कि हमारे जो अगर जिस्म में आयरन की या खून की कमी हो जाए तो हम थका महसूस करते हैं, यानी थकावट महसूस करते हैं। हम रात को अच्छी नींद भी ले लें, हम रेस्ट भी कर लें, फिर भी हमारे जिस्म में दर्द रहता है, थकावट महसूस होती है। इसके अलावा अगर हमारे बाल जो हैं वो मुसलसल गिरना स्टार्ट हो गए हैं, ये भी एक आयरन की कमी की वजह हो सकती है। साथ के साथ आपका जो जिस्म है या आपका फेस है वो जर्द रहना स्टार्ट हो गया है, आपकी आंखों के इर्द गिर्द हल्के जो है वो पड़ना स्टार्ट हो गए हैं। इसके अलावा अगर आप कुछ जो है वो चलने के बाद थक जाते हैं, आपका सांस उखड़ने लग जाता है, या सीढ़ियाँ चढ़ते हैं आपका सांस उखड़ने लग जाता है, तो ये सब अलामात जो हैं आपके जिस्म में आयरन की या हीमोग्लोबिन की कमी की वजह से हो सकते हैं। तो इन सब जो अलामात हैं आयरन डेफिशिएंसी के लिए मार्केट में बड़ी अच्छी प्रोडक्ट्स अवेलेबल हैं। इनमें से एक जो प्रोडक्ट है वो एक वीटा बायोटिक कंपनी जो कि यूके बेस्ड कंपनी है उसकी ब्रांड है जिसका नाम है फेरोग्लोबिन। ये फेरोग्लोबिन जो है ऑल ओवर द वर्ल्ड यूज होता है, डॉक्टर बहुत ज़्यादा इसको प्रेस्क्राइब करते हैं। यूके में ऑलमोस्ट नंबर 1 पे ये ब्रांड है आयरन डेफिशिएंसी का या हीमोग्लोबिन की कमी का। तो अगर आपको ये तमाम अलामात जो मैंने पहले बताई वो आ रही हैं तो आपको यकीनन जो है वो फेरोग्लोबिन टैबलेट जो है वो अगर इस्तेमाल की जाए तो आपको ये तमाम जो है डेफिशिएंसी है वो पूरी हो सकती है। तो हम बात करते हैं कि इसमें है क्या, इसमें मौजूद क्या है। तो फेरोग्लोबिन में मौजूद है आयरन मौजूद है, इसके अलावा विटामिन B6 मौजूद है, विटामिन B12 मौजूद है, जिंक जो है वो अच्छी मिकदार में मौजूद है। तो ये काम किस तरह करता है, इसमें मौजूद आयरन और फोलिक एसिड ये हमारे जिस्म में खून की कमी को पूरा करते हैं। ये हीमोग्लोबिन जो हमारे जो खून के खुलियों में होती है, जो हमारे जिस्म के तमाम आज़ा में वो खून को ले जाती है और उसमें मौजूद ऑक्सीजन हमारे पूरे जिस्म के जो खुलिये हैं उनको जाके मिलता है और हम जो है वो एनर्जी फील करते हैं, या हमारे जिस्म की जो खुलियों की रिक्वायरमेंट है ऑक्सीजन की वो पूरी होती है। तो अगर इसकी कमी हो तो हमारे जिस्म में वो जो है एनर्जी नहीं जाएगी, खून की सप्लाई कम हो गई या इसके अलावा आयरन की कमी हो गई तो हम थका महसूस करते हैं, हम थकावट महसूस करते हैं। इसके साथ साथ इसमें मौजूद विटामिन B6 और B12 अच्छी मिकदार में इसमें मौजूद है जो कि हमारे खून के खुलियों को बनाने में भी मदद करता है। इसके साथ साथ जो हम खुराक खाते हैं वो हमारे जिस्म में जाती है उसको एनर्जी में कन्वर्ट करने के लिए, ताकि वो एनर्जी हमारे खुलियों तक पहुँचे और हम जो है हमारे खुलिये जो हैं वो उससे एनर्जी लेकर हम अब प्रॉपर जो नॉर्मल ज़िंदगी के जो काम हैं वो सरअंजाम दे सकें। तो ये उनको जो है वो बनाने में भी बड़ा मदद जो है करते हैं विटामिन B6 B12। इसके अलावा हमारे जिस्म में जो है वो जो मेटाबॉलिज्म हो रहे होते हैं, जो डिफरेंट रिएक्शंस हो रहे होते हैं उनके लिए भी बड़े मददगार साबित होते हैं। साथ के साथ इसमें जो जिंक भी अच्छी मिकदार में मौजूद है, जो एक डेली जो रिक्वायरमेंट है उसके मुताबिक है। ये हमारे बालों के लिए बड़ा अच्छा है। ये आयरन हो गया, फोलिक एसिड हो गया, जिंक हो गया, ये हमारे बाल अगर गिर रहे हैं जिस जो कि आयरन की कमी की वजह भी एक हो सकती है तो उनके लिए बड़े अच्छे हैं। ये हमारे फोलिकल्स में जाकर उसके जो प्रोटीन है, केराटिन प्रोटीन है, उसको मजबूती देते हैं, उसको नशोनुमा देते हैं या उसको खुराक प्रोवाइड करते हैं, जिससे हमारे बाल जो है मजबूत हो जाते हैं और हमारे ये गिरना भी बंद हो जाते हैं। मजीद अगर हम बात करें तो ये जो फेरोग्लोबिन है ये प्रेग्नेंट वुमेन यानी जो हामला ख्वातीन हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा कारआमद साबित हो सकता है। इसमें मौजूद आयरन, फोलिक एसिड, जिंक
زنک جو ہے یہ جو حاملہ خواتین میں جو بچہ جو ان کے پیٹ میں موجود ہے اس کی جو نشو و نما کے لیے، اس کو خوراک پرووائڈ کرنے کے لیے بڑا ہی کارآمد. اگر ماں کے جسم میں خون کی کمی ہوگی تو یقیناً جو ہے وہ بچے کو خوراک جو ہے وہ اچھی نہیں ملے گی، وہ اس خون کے ذریعے جو اس کو پہنچتی ہے تو بچے کی نشو و نما میں بڑا جو ہے وہ مسئلہ پیش ہو سکتا ہے، یا فیٹل ایب نارملٹیز جو ہے وہ ہو سکتی ہیں، بچے کی گروتھ میں کمی ہو سکتی ہے. اسپیشلی وہ خواتین جو پریگنینسی کے دوران جو ہے وہ بہت زیادہ کام کرتی ہیں. ہمارے جو دیہاتوں میں رہنے والی خواتین وہ پریگنینسی کے دوران بھی بہت زیادہ کام کرتی ہیں، ساتھ ان کی خوراک بھی وہ پراپر نہیں ہوتی، وہ جو ڈائٹ ہے جو ایک پریگننٹ وومن کو لینی چاہیے وہ بھی نہیں لیتی، جس کی وجہ سے ان کے جسم میں خون کی کمی جو ہے لازمی ہو جاتی ہے. تو یہ حاملہ خواتین کے لیے بڑا اچھا ہے. یہ اس کے اگر بات کریں کھانے کے طریقے کی تو یہ ایک گولی روزانہ اس کو ہمیں استعمال کرنی چاہیے. صبح کھانے سے بعد میں اس کو یعنی کہ آفٹر میل اس کو استعمال کریں تو بہت ہی زیادہ یہ فائدہ مند ہو سکتی ہے. اس کا مارکیٹ میں جو سیرپ بھی موجود ہے، یہ فیروگلوبن کے نام سے ہی موجود ہے. تو یہ اڈلٹ میں یعنی بڑوں میں جو اگر ٹیبلٹ استعمال نہیں کر سکتے ان میں استعمال ہو سکتا ہے کہ آپ اس کا جو ہے وہ 1 چمچ صبح 1 چمچ شام کو استعمال کریں، یا بچوں میں اگر عمر جو ہے وہ 14 سال سے کم ہے تو 1 چمچ روزانہ بچے کو اگر استعمال کیا جائے تو اس میں بھی خون کی کمی جو ہے وہ کم ہو سکتی ہے. لاسٹ میں ہم بات کرتے ہیں کچھ احتیاطی تدابیر کی، یعنی یہ جو آئرن کی جو ٹیبلٹس ہیں فیروگلوبن کے نام سے، ہمیں اس کی کیا احتیاط ہے. تو ہمیں ان میں جو سب سے اہم احتیاط یہ کرنی ہے کہ ہمیں کھانے کے بعد اس کو استعمال کرنا ہے. صبح کے ٹائم استعمال کریں تو بہتر ہے، کیونکہ اگر ہم اس کو ایمپٹی اسٹومک استعمال کریں گے تو ہمارے جو اسٹومک ہے اس میں سائیڈ افیکٹ آ سکتا ہے، اس میں جو ہے وہ بلوٹنگ ہو سکتی ہے، ہمیں الٹیاں سٹارٹ ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو معدہ ہے وہ خراب ہو سکتا ہے. بعض اوقات یہ جو فیروگلوبن ہے یہ قبض کا بھی جو ہے وہ مسئلہ پیدا کر دیتے ہیں. اس میں اسپیشلی پریگننٹ وومن میں ان کو کیونکہ یہ یوز کرنا ہی کرنا ہوتا ہے تو اس میں قبض جو ہے وہ بہت زیادہ مسئلہ ہوتا ہے. تو اس کے لیے احتیاط یہ کرنی ہے کہ بہت زیادہ پانی پینا ہے ہمیں، اور گرین ویجیٹیبلز ہیں یعنی سبزیاں ہیں ان کا استعمال زیادہ کرنا ہے، یعنی فائبر کا استعمال زیادہ کرنا ہے جس میں نٹس ہو جاتے ہیں. جو گرین ویجیٹیبل لیوز ہیں یا گرین ویجیٹیبل جو سبزیاں ہیں وہ استعمال جو کریں تو بہت ہی زیادہ فائدہ مند ہو سکتے ہیں. ساتھ کے ساتھ پانی کا استعمال بہت ہی زیادہ کرنا ہے، یا آپ اس طرح کر سکتے ہیں کہ بھی استعمال کریں فیروگلوبن، اور ساتھ میں آپ ORS جو ملتا ہے وہ آپ جو ہے پانی میں 1.5 لیٹر کی بوتل میں جو ہے وہ ڈال کر وہ آپ دن بھر استعمال کریں تو بہت ہی زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے. ساتھ کے ساتھ آپ کو وائٹامن سی اگر جو ہے وہ مل جائے تو وہ زیادہ بہتر ہے. وائٹامن سی کی ٹیبلٹس بھی ملتی ہیں، پانی میں ڈال کر اس کو استعمال کریں. تو یہ وائٹامن سی جو ہے یہ آئرن کی جو ابزاربشن ہے اس کو بہت زیادہ جو ہے وہ کافی حد تک بڑھا دیتا ہے. تو اسے آپ وائٹامن سی کی گولیاں اگر آپ کو یا ٹیبلٹس آپ کو نہیں ملتی تو آپ جو ہے اورنج کا جوس استعمال کر سکتے ہیں، وہ بھی بہت ہی کرامت ثابت ہوتا ہے. مزید آپ نے یہ احتیاط کرنی ہے کہ اس کو جو ہے وہ چائے کے ساتھ استعمال نہ کریں، دودھ کے ساتھ استعمال نہ کریں، سمپل آپ اس کو پانی کے ساتھ استعمال کریں تو یہ آپ کو بہت ہی زیادہ کارآمد ثابت ہو سکے. 1 سے 2 منتھ ہی آپ اس کو یوز کریں گے تو آپ کی ہیموگلوبن یا HB کا لیول بہت ہی اچھا ہو سکتا ہے اور یہ بہت آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے. ویڈیو آپ کو اچھی لگی تو لائک اور کمنٹ لازمی کریں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا تاکہ آنے والی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں. بہت شکریہ.